बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। हमारे मज़हब में कुछ बातें ऐसी हैं जिनको सिर्फ दुनिया की शर्म व लिहाज में हमने खुद पर हराम कर रखा है। हम ना सिर्फ खुद तंग होते हैं बल्कि अपने इर्द गिर्द वालों को भी मुश्किल का शिकार करते हैं। हमारे लिए आज दुनिया में माशरे के बनाए कवानीन अल्लाह के बताए अहकामात से ज़्यादा ज़रूरी हो चुके हैं। इसकी ज़िंदा मिसाल मैंने अपने घर में देखी, जो मेरी बूढ़ी माँ एक रोज़ तबीयत ख़राब होने की वजह से जर्द चेहरा लिए सारा दिन पड़ी रही। मैंने देखा तो डर कर भाइयों को बुलाया। भाई भी अम्मा को देखकर फिक्रमंद हुए। बोले, अम्मा अचानक क्या हुआ? कितने रोज़ से इतनी कमज़ोर लगने लगी है? अम्मा खामोशी से नज़र झुका गई। अब्बा घर पर ना थे। हम घबरा गए कि जाने अम्मा को क्या हुआ है। कुछ बोलती नहीं थी, हंस बाख्ता सी लग रही थी। बड़े भाई ने चेकअप करवाने का कहा तो अम्मा कमज़ोर सी आवाज़ में इनकार करने लगी। बोली, मैं ठीक हूँ, फिक्र मत करो। हालांकि अम्मा ठीक तो हरगिज़ नहीं लग रही थी। भाई जिद करने लगे। मैं बहन भाइयों में छोटी थी, अम्मा अब्बा के करीब थी। घबरा कर रोने लगी कि जाने अम्मा को क्या हो गया। तभी अब्बा घर पर आए। हमें घबराया हुआ देखा तो हैरत से बोले कि तुम सबको क्या हुआ? भाई परेशान से बोले कि अम्मा इतनी निडाल और जर्द लग रही हैं, डॉक्टर के पास जाने को भी तैयार नहीं है। खुद बताएं, हम परेशान ना हो तो क्या करें? अब्बा भाई की बातों पर हंसने लगे। हम हैरत से अब्बा को देख रहे थे। अम्मा की हालत ख़राब थी, अब्बा को हंसी आ रही थी। मगर अगले ही लम्हे अब्बा ने अम्मा की ख़राब तबीयत की जो वजह बताई वो हम बहन भाइयों को झटके से दो चार कर गई थी। अब्बा बोले, तुम्हारी अम्मा बिल्कुल ठीक है, वो माँ बनने वाली है, इसलिए घबराओ नहीं। ये तो खुशी की बात है। मेरे शादीशुदा बच्चों वाले भाई इस खबर पर खजालत से बीवियों को देखने लगे। मेरी बीवी फरा पैर पटकती कमरे से निकल गई। भाभियां बड़बड़ाने लगी। किसी ने खुशी नहीं मनाई बल्कि घर में अजीब परेशानी फैल गई। भाई बहनें कोशिशें करने लगे इस खबर को लोगों से कैसे छुपाएं। अम्मा अलग मुंह छुपाए रखती। अगर कोई खुश था तो अब्बा थे, और मैं तो समझ नहीं पाई थी कि क्या करूं, खुशी मनाऊं या परेशान हूं। अम्मा औलाद के रवैये पर ऐसे शर्मिंदा रहने लगी जैसे जुर्म कर बैठी हूं। मैं अम्मा को तसल्ली देना चाहती थी, उन्हें खुश रखना चाहती थी, मगर जो हालात घर के थे मैं भी नहीं समझ पाई थी अम्मा को कैसे दिलासा दूं। तब एक रोज़ अचानक मेरी बहन फरा ने घर में हंगामा खड़ा कर दिया और चीखने लगी। अम्मा अब्बा की वजह से हम किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे। पूछने पर पता चला उसका मंगेतर हैरत से बार बार काले कर रहा था। फरा रोते हुए बताने लगी कि उसका मंगेतर वकास जिद कर रहा है कि अपनी माँ से कहो ये झंझट ख़त्म करे, वरना मैं अपनी शादी पर शर्मिंदा हो जाऊंगा कि सास इस उम्र में बच्चा पैदा कर रही है। मेरे ख़ानदान वाले 100 सवाल करेंगे। फरा ने अम्मा का भी लिहाज नहीं किया, ना वो मुंह बंद रखने को तैयार थी। उसकी शादी करीब थी, वो अपनी शादी पर अपना तमाशा नहीं बनाना चाहती थी। उसे तो ये भी डर था रिश्ता ना टूट जाए, इसलिए शर्म लिहाज रखे बिना बोलती चली गई। अम्मा सफ़ेद चेहरा लिए फरा को देख रही थी। अब्बा गुस्सा करने लगे कि इसमें क्या गुनाह हो गया, बात को बढ़ाने की ज़रूरत नहीं, किस बात की शर्मिंदगी, और तमाशा रचाया हुआ है। तुम्हारी तालीम ने तुम्हारी शर्म लिहाज ख़त्म कर दी है। ऐसी तालीम से अच्छा था मैं तुम्हें पढ़ाता ही नहीं। अब्बा ने पहली बार गुस्से में फरा को डांटा था, वरना वो हमेशा अब्बा की लाडली बेटी रही थी। भाई दोनों अपनी अपनी जगह अम्मा अब्बा का सामना करने से गुरेज बरतने लगे। वो भी नाराज़गी का वाज़ेह इज़हार कर रहे थे, और मैं अपने कमरे में हॉस्टल वापस जाने की तैयारी करते हुए अम्मा का सफ़ेद चेहरा याद करके रोने लगी। मेरा दिल दुखी होने लगा था। आखिर अम्मा अब्बा की गलती ही क्या थी? और फिर ये ड्रामा भी तो नया नहीं था, वो तो ये सब बहुत पहले से झेल रहे थे। हमारा घराना बड़ा था, मगर खुशी इत्मीनान बरसों पहले मफकूद हो गया था। जब से भाभीयों ने जताना शुरू किया था कि हमारे अम्मा अब्बा इस उम्र में अलग कमरे में रहते हैं, वो हैरत से बोलती, हमारे सास ससुर दिन चढ़े तक कमरे में बंद हुए रहते हैं। इतनी बेशर्मी तो हमने नई नई शादी में भी नहीं दिखाई थी। ये अल्फाज मुझे शर्मिंदगी से गुंग कर देते थे। भाई बीवियों के टोकने की बजाय शर्मिंदगी से नज़रें चुराने लगते थे। हम 5 बहन भाई थे। बड़े दोनों भाइयों की शादियां हो चुकी थी, एक बहन भी शादीशुदा थी। मुझसे बड़ी बहन की मंगनी हुई थी, वो एक प्राइवेट स्कूल में पढ़ाती थी। मैं सबसे छोटी थी। मैंने एफएससी का इम्तहान दिया और बीएस के लिए यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लिया। घर में बड़े भाइयों के छोटे छोटे बच्चे शोर मचाए रखते थे। कभी शादीशुदा बहन आ जाती तो उसका भी बेटा रोता रहता। मैं पढ़ाई नहीं कर पाती थी। जिस कमरे में बहन और मैं होते वहाँ भाभियाँ भी अपने 1-2 बच्चों को सुला देती। मेरे घर का माहौल बहुत उलझा हुआ सा रहता था। अम्मा अब्बा अलग कमरे में रहते थे, जिस पर अक्सर भाभियाँ सरगोशियाँ करती जताती रहती थी। कभी कभी बूढ़ी बूढ़े को इस उम्र में भी इश्क का बुखार चढ़ा रहता। कभी बोलते औलाद जवान हो गई, मगर इनको शर्म नहीं आती।
कमरे में बंद रहते हैं। अब्बा 70 साल के सेहतमंद मर्द थे। अम्मा की उम्र 50 के करीब थी, वो भी जवान थी, मगर भाभियाँ उल्टी सीधी बातें करती। अब्बा पर बोलती हमारे बूढ़े ससुर 70 का हिंसा पार कर गए, मगर अभी तक जवानी नहीं जा रही। इस किस्म के जाहिलाना जुमले सुनकर मुझे शदीद गुस्सा आता था, जबकि मुझसे बड़ी बहन फड़ा खज्जल ज़दा सी होकर अम्मा से अक्सर लड़ पड़ती कि आप हमारे साथ सोया करें, अलग कमरे में अब्बा के साथ रहने की भला क्या ज़रूरत है। बाप की ऐसी हरकतों की उम्र नहीं रही। अम्मा शर्मिंदगी से नज़रें चुरा लेती। अब्बा का रोब इस उम्र में भी पूरे घर पर था, इसलिए किसी की हिम्मत ना होती कि अब्बा को ऐसी बात करते। अब्बा अपना असूल बदलने को तैयार ही नहीं होते थे। घर में 100 तब्दीलियाँ आई, मगर अब्बा अम्मा का एक कमरे में रहना अब तक बदस्तूर था। अब्बा को तो खबर ही नहीं थी कि उनकी पीठ पीछे उनकी औलाद और इर्द गिर्द के लोग अम्मा को कैसी बातें सुनाते थे। शायद अम्मा भी हमारे अब्बा को ऐसी वैसी कोई बात नहीं करती थी। मैंने हमेशा अम्मा को कम गो और संजीदा ही देखा था। कम उम्री में वो ब्याह कर खुद से आधी उम्र बड़ी मर्द की ज़िंदगी में शामिल हुई थी। हम बच्चों के लाड उठाए, हमें तवज्जो दी, प्यार दिया, बेहतरीन तरबियत की, मगर आज वही औलाद उनको सिखाने पर तुली थी कि कैसे रहना है। फरा तो बिना सोचे समझे बोलती थी और अम्मा सर झुकाकर मेरी बहन की नाराज़गी बड़ी बातें सुनती रहती थी। मुझे ये बात बुरी लगती थी। मैं बहन को अक्सर टोक देती जब पूरा घर अपनी मर्जी से जी रहा है। फिर अम्मा अब्बा पर यह पाबंदी क्यों थी कि वो साथ ना रहें। मेरी बहन मुझे डपट कर चुप करवा देती कि तुम्हें क्या खबर, ये कितनी शर्मिंदगी की बात है। अब्बा और अम्मा की उम्र देखो और काम देखो, अब तुम्हारा कहीं रिश्ता नहीं हुआ। मुझसे पूछो वकास कितना मेरा मजाक उड़ाता है। मैं चुप हो जाती। बड़ी भाभी का मेका हमारे मोहल्ले में ही था। उनकी अम्मा अक्सर हमारे घर आई रहती और हर बार अम्मा को हंसते हंसते बातें सुनाने लगती। वो बेवा औरत थी, फिर भी बोलती बहन इस उम्र में हम तो हया के मारे अपने मियाँ को देखते तक नहीं थे। बच्चों के अब्बा भी अब मेहमान खाने में रहते थे। मरहूम कहते थे अब हम दादा दादी बन चुके हैं, अच्छा नहीं लगता बड़े बड़े पोते पोतियों के सामने कमरे में बंद हो। अल्लाह बख्शे बहुत दुनियादार और शर्म हया वाले मियाँ थे मेरे। बाप भी ऐसी बातों पर अपने अब्बा की याद में आंखें भिगो लेते, मगर अंदाज में फ़ख्र होता। वो लोग दूसरे अल्फाज में मेरे अब्बा को बेशर्म बोलते थे। मुझे उन पर गुस्सा आता था। मेरा दिल चाहता पूछ लूँ क्या अल्लाह ने कहा था इस उम्र में अलग हो जाना, मगर अम्मा चुप रहने का इशारा देती और ख़ुद ये सब सुनकर भी चुपचाप मुस्कुरा देती। कुछ अम्मा का मिजाज भी ऐसा हलीम था, कुछ वो बीमार रहती थी इसलिए भी ज़्यादा कभी किसी से बहस मुबासा नहीं करती थी। अम्मा को ब्लड प्रेशर की बीमारी थी। भाभी अपनी माँ को मना करने की बजाय उनके साथ मिल जाती। कभी रातों को उठकर कमरे में चली जाती। मेरी बहन फरा अम्मा से ही लड़ने लगती थी, बोलती कि अब आप लोगों की वजह से हमें लोग बातें सुनाते हैं, हमें शर्मिंदगी का सामना होता है। वो चिड़चिड़े लहजे में बोलती मुझे नहीं लगता था कभी किसी के बूढ़े माँ बाप यूं अलग कमरे में रहते होंगे। 70 साल उम्र हो चुकी है मगर अब्बा को अभी तक जवानी चढ़ी हुई है। हम कुंवारी बेटियों का भी लिहाज नहीं किया। बातें सुनती हैं हम। अम्मा उसकी बातों पर शर्मिंदगी से कटकर रह जाती। मैं हैरत से बहन को देखती रह जाती थी। वो अपने माँ बाप पर इतने बेबाक तबसरे कैसे कर सकती थी। उसे अपनी इज्जत की परवाह थी, मगर अब्बा की अपनी दुनिया थी। भाई बहाने बहाने से अम्मा को कहते फरा की शादी हो जाएगी तो हीरा अकेली होगी, अभी से उसके साथ कमरे में सोया करें ताकि उसे अकेलापन महसूस ना हो। वैसे भी लड़की का अकेले कमरे में रहना मुनासिब नहीं होता। इससे पहले कि अम्मा हाँ या ना बोलती, अब्बा बोल पड़ते तुम्हारी माँ की तबीयत अच्छी रहती है, ब्लड प्रेशर की मरीज़ा है, कब हालत ख़राब हो जाए पता नहीं चलता। हीरा जवान और समझदार है, रह सकती है। मेरे भाई बल खाकर रह जाते, चाहे ज़माना यहाँ का वहाँ हो जाए। अब्बा अपनी दुनिया में मस्त रहते थे। उन्हें शायद औलाद की नागवारी या लोगों की बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, या फिर वो वाकई बेखबर थे। मेरे बड़े भाई भी अक्सर इस बात पर नापसंदीदगी का इजहार कर देते। कभी तो बहाने से बोल देते कि अम्मा घर में मेहमान हो तो बराए मेहरबानी बेटियों के साथ सो जाया करें ताकि लोग आप पर उल्टी सीधी बातें ना करें। आपके ख्याल से ही बोलता हूँ, आप तो जानती हैं बोलने वाले की ज़ुबान नहीं पकड़ी जाती, एहतियात ही कर ली जाए तो अच्छा है। अम्मा बेचारी औलाद की नाराज़गी और शोहर की खुशी के दरमियान में फंस जाती थी। मैं बड़े बहन भाइयों को कुछ नहीं बोल सकती थी, मगर मेरे दिमाग में अक्सर ये ख्याल आता था क्या जायज़ रिश्ता और निकाह उम्र बड़ी होने पर ख़त्म हो जाता है। एक बार अपनी परेशानी दोस्तों को बताई तो वो भी हंसने लगी और मुझे छेड़ने लगी कि वाह तुम्हारे माँ बाप में तो अभी तक इतना प्यार है, मेरे माँ बाप का तो झगड़ा ही ख़त्म नहीं होता। अम्मी सारा दिन काम काज से इतनी चिड़चिड़ी हो जाती हैं कि हमारे वालिद को सीधा जवाब तक नहीं देती। मेरे दोस्त ने ये बात हमारी क्लास की दूसरी लड़कियों को बताई
تو سب مذاق اڑانے لگے، الٹی سیدھی باتیں کرتے، کبھی بے باک تبصرے کرتے، بولتے کہ ہمارے ماں باپ تو جوان ہیں مگر تمہارے اماں ابا تو اتنے بوڑھے ہیں کہ اب بھی وہ الگ کمرے میں رہتے ہیں۔ میں دوستوں کے چھیڑنے پر خاموش ہو جاتی تھی۔ مجھے اپنے اماں ابا غلط نہیں لگتے تھے، مجھے ان پر بولنے والے برے لگتے تھے۔ نہ جانے لوگ ایسی باتیں کیوں کرتے تھے۔ گھر میں اس قسم کے حالات، بچوں کے شور اور ہر وقت ٹینشن کی وجہ سے میری پڑھائی پر بہت زیادہ اثر ہونے لگا۔ چھوٹے بھائی کے ہاں بیٹا پیدا ہوا تو بھائی کے سسرال والے نواسے کی پیدائش پر ہمارے گھر آئے اور ایک دو رات قیام بھی کیا۔ بھابھی کی بہنیں اماں ابا کو الگ کمرے میں سوتا دیکھ کر ہم بہنوں کے سامنے مذاق اڑانے لگی، ہنس کر بولی تمہارے اماں ابا بھی عجیب ہے، گھر مہمانوں سے بڑا پڑا ہے، اتنے پوتے پوتیاں ہو چکے ہیں مگر وہ دونوں اپنی الگ دنیا بسائے بیٹھے ہیں۔ وہ ہنسنے لگی، حیران ہوتی۔ میری بہن فرا ان کے تبصروں پر سرخ چہرہ لیے بیٹھی رہی۔ میں جانتی تھی ان کا غصہ بعد میں اماں پر ہی نکلنے والا تھا، کیونکہ اسے خود بھی یہ سب سخت زہر لگتا تھا۔ میری بھابھی اپنی بہنوں کو ٹوکتے ہوئے بولی اس گھر کا یہی رواج ہے، اس لیے خاموش رہو۔ ہر انسان کے رہنے کا طریقہ الگ ہوتا ہے۔ ہمارے گھروں میں ماں باپ بیٹے بیٹیوں کا لحاظ کیا کرتے ہیں، مگر ضروری نہیں ہر کوئی ایسا کرے۔ ہمارے سسر کا اماں جی کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ بھابھی کے ٹوکنے کا انداز بھی ایسا تھا جیسے بےعزتی کر رہی ہوں۔ مجھے ایسی باتوں کے خوب جواب آتے تھے، مگر میں گھر کی سب سے چھوٹی بیٹی تھی، اس لیے مجبوری میں لب سیے بیٹھی رہ جاتی تھی۔ جانتی تھی بھابھی کو جواب دینے کے نتیجے میں بھائی ناراض ہو جاتے۔ چھوٹے بھائی کے کانوں میں بھی ایسی باتیں پڑتی رہیں۔ ان کے سسرال والے یہ تو اپنا غصہ اتارنے کے لیے وہ مجھے ڈانٹنے لگے اور بولے کہ میں دیکھ رہا ہوں تمہاری پڑھائی پر توجہ نہیں رہتی، گھر کی باتوں میں مگن رہتی ہو۔ اماں ابا کو تو کوئی ہوش ہی نہیں، ہماری تربیت کر کے ہی اپنی ذمہ داری پوری کر لی، چھوٹی بیٹی کو آزاد چھوڑ دیا۔ بھائی مجھ سے بولے کہ آئندہ صرف اپنی پڑھائی پر توجہ دیا کرو اور مہمان آئیں تو ان کے ساتھ گھس کر مت بیٹھ جایا کرو۔ میں نے ڈرتے ڈرتے بھائی سے کہا کہ اماں ابا کا کیا قصور ہے، اس چھوٹے سے گھر میں مہمانوں اور بچوں کی وجہ سے جو شور رہتا ہے اس میں کون انسان پڑھائی کر سکتا ہے۔ میری بات پر بھائی ایک دم سوچ میں مبتلا ہوئے، پھر بولے کہ میں تمہارا کسی ہاسٹل میں داخلہ کروا دیتا ہوں، اچھا ہے کہ تم ہاسٹل میں رہ کر پڑھائی کرو۔ میں حیران ہوئی کہ اچانک بھائی کے دماغ میں یہ کیسا خیال آیا تھا۔ میں تب نہیں جانتی تھی بھابھی کے گھر والوں کی الٹی سیدھی باتیں سن کر میرا بھائی شرمندہ ہوا تھا اور وہ نہیں چاہتا تھا کہ میں گھر میں رہ کر اس قسم کی باتیں سنوں۔ میری بڑی بہن فرا پہلے ہی منگنی شدہ تھی، اس کی جلد شادی تیار تھی، اس لیے بھائی کی توجہ مجھ پر رہتی تھی۔ میں بھی جوان ہو چکی تھی۔ بھائی نے اپنا کہا پورا کیا اور چند دنوں میں ہی میرا کسی ہاسٹل میں داخلہ کروا دیا۔ اماں نے سنا تو حیران رہ گئی۔ اماں نے پریشانی سے کہا کہ آج کل کے حالات ایسے نہیں رہے کہ جوان بیٹی کو ہاسٹل میں اکیلا چھوڑا جائے۔ اس پر بھابھی نے جتاتے لہجے میں طنز کیا، بولی کہ آج کل تو گھر میں بھی ایسے حالات نہیں، یہاں تو جوان کنواری بیٹیوں کو گھر میں بٹھا کر اماں ابا کمرے میں بند ہوئے رہتے ہیں، بہتر ہے کہ لڑکیوں کی یا شادی کر دی جائے یا پھر اسے پڑھانے کے لیے ہاسٹل میں ہی رکھا جائے۔ بھابھی بڑبڑانے لگی، سارا دن ہم تو دندوں کے لحاظ میں شوہر کے آنے پر دن کے وقت اپنے کمرے میں قدم نہیں رکھتی، مگر اماں ابا کو یہاں کوئی فکر ہی نہیں۔ اماں خاموش ہو گئی۔ ابا نے سنا تو مجھ سے بولے یہ بھی ٹھیک ہے، ویسے بھی گھر میں چک چک رہتی ہے، بچے بھی شور مچاتے رہتے ہیں، ہاسٹل میں تمہاری پڑھائی اچھی ہو جایا کرے گی۔ ابا کی بات پر میں خاموش ہو گئی اور بھائی مجھے چند دنوں کے بعد گھر سے کچھ دور ہاسٹل میں چھوڑ آئے۔ میری پریشانی پر بھائی نے مجھے اطمینان دلایا، بولے کہ ہاسٹل گھر کے ساتھ ہی تو ہے، ہفتے کے ہفتے گھر آ جایا کرو گی، کوئی پریشانی نہیں، مگر تمہاری پڑھائی مکمل ہونا بہت ضروری ہے۔ میں بھی مطمئن ہوگی۔ ہاسٹل میں رہ کر واقعی پڑھائی اچھے سے ہو رہی تھی، کوئی شور شرابہ نہیں ہوتا تھا، میں اپنے کام سے کام رکھتی اور سارا دن پڑھتی رہتی تھی، مگر پھر بھی دماغ میں کبھی کبھی اماں ابا کا خیال آتا تو میں نہ چاہتے ہوئے بھی پریشان ہو جاتی تھی۔ پہلے تو میں پھر بھی کبھی کبھی اپنی بہن فرا کو غصہ کرنے سے روک لیا کرتی تھی، مگر اب مجھے یقین تھا کہ فرا آتے جاتے اماں کے سر پر سوار رہتی ہوگی۔ مجھے ہر وقت اماں سے یہی گلہ رہتا تھا، وہ ماں بن کر نہیں دکھاتی تھی، اولاد ان کے سر پر ناچتی تھی، مگر اماں نے کبھی پلٹ کر جواب نہیں دیا تھا۔ وہ اپنی زندگی ابا کے ساتھ اچھی گزار رہی تھی، وہ دونوں کوئی جرم نہیں کرتے تھے، مگر لوگوں کی باتوں پر فرا تو خاص طور پر شور مچانے لگتی تھی۔ پہلے ہفتے میں اسائنمنٹ کی وجہ سے گھر نہیں جا پائی، مگر اگلے ہفتے گھر پہنچی تو اماں کی طبیعت گری گری سی محسوس ہونے لگی۔ میں پریشان ہو گئی، اماں سے پوچھا تو وہ ٹال گئی، بولی کہ تم بہت دن بعد آئی ہو اس لیے تمہیں ایسا لگ رہا ہے، مگر میں ٹھیک ہوں۔ اماں مجھے تسلی دیتی رہیں، لیکن مجھے اماں ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ میں بہت پریشان ہو گئی۔ اماں کی رنگت میں بھی پلاہٹ واضح تھی۔ میں نے بہن سے پوچھا تو وہ بیزاری سے سر جھٹک کر بولی اماں کو بھلا کیا ہوتا ہے ابا سے، ان کا خیال رکھنے کے لیے انہیں ہماری کیا ضرورت، تم خواہ مخواہ اماں کی فکر میں ہلکان رہتی ہو۔ مجھے اپنی بہن سے یہی امید تھی۔
میں افسوس سے سر ہلاتی خاموش ہوگی۔ گھر میں اور بھی کوئی ایسا فرد نہ تھا جو اماں ابا کی فکر کرتا۔ بابیاں بھی یہی بول دیتی ہمارا کام کھانا پانی برابر کرنا ہے، اور ہم کر رہی ہیں۔ باقی ہمارے ساس سسر تو مزے میں رہتے ہیں، دنیا کی خبر ہی نہیں ہوتی۔ مجھے یقین تھا اب بھی یہی بول دیا جاتا ہوگا کہ ابا خود سنبھال لیں گے۔ میں نے ابا سے پوچھا تو وہ ہنس کر بولے، پریشان مت تو ہیرا، میں تمہاری ماں کا بہت خیال رکھتا ہوں، گھر والوں کی باتوں پر دھیان مت دیا کرو۔ مجھے اس بات پر کوئی شک نہیں تھا کہ ابا اماں کا خیال رکھتے ہوں گے، لیکن میں اپنی پریشانی کا کیا کرتی جو اماں کو دیکھ کر بڑھتی جا رہی تھی۔ میں اماں کے اندر واضح تبدیلیاں محسوس کر رہی تھی، مگر گھر میں کسی نے اماں کو اتنی توجہ ہی نہیں دی تھی کہ محسوس کرتے۔ مجھے بہت افسوس ہوا کہ میرے بھائی اور بہن اماں کی طرف سے اتنے لاپرواہ ہو چکے تھے۔ بھابھیوں کو تو ویسے بھی کوئی فکر نہیں ہوتی تھی۔ عشاء کی نماز ادا کر کے میں اپنے کمرے میں سونے کے لیے لیٹی تو اماں کا خیال آ گیا۔ ابا بھی اس وقت گھر پر نہ تھے۔ میں نے سوچا اماں کو ایک نظر دیکھ لوں، مجھے فکر ستا رہی تھی۔ ان کو دیکھنے ان کے کمرے میں گئی تو وہ زرد چہرہ لیے پڑے تھے۔ میں اماں کو پکارنے لگی، وہ نیم آنکھوں سے مجھے دیکھنے لگی۔ میری گھبراہٹ بڑھ گئی۔ میں جلدی سے جا کر بھائیوں کو بلا لائی۔ فرح بھی کچن میں کام کر رہی تھی، بھاگتی ہوئی آ گئی۔ میرے بلانے پر سب نے محسوس کیا کہ اماں کی طبیعت تو بہت زیادہ خراب ہو رہی تھی۔ میرے بھائی بھی فکر مند ہو گئے۔ ہمیں لگا ماں کا بلڈ پریشر لو ہو چکا ہے۔ اماں کمزور آواز میں ہمیں بار بار تسلی دے رہی تھی کہ میں ٹھیک ہوں۔ ہسپتال جانے کو تیار نہیں ہوئی، مگر میں رونے لگی۔ اس وقت ابا گھر آ گئے۔ گھر آ کر ابا نے ہمیں وہ خبر دی جو میرے بہن بھائیوں کے سر پر دھماکہ ثابت ہوئی۔ اس وقت کے بعد سے گھر میں خاموشی چھائی رہتی تھی۔ میں نے اگلے روز ہاسٹل جانا تھا، مگر میرا دل نہیں مان رہا تھا۔ میں نے بھائی سے کہا کہ میں چند دن اماں کے پاس رہنا چاہتی ہوں۔ وہ غصے سے بولے، اماں کی تو اب ایسی ہی حالت رہے گی تو کیا تم ہر وقت بس اماں کے ساتھ بیٹھی رہو گی؟ تم اپنی پڑھائی پر توجہ دو۔ میں بھائی کے غصہ کرنے پر خاموش ہو گئی اور ہاسٹل واپس چلی گئی، مگر پورا ہفتہ میرا بے چینی میں گزرا۔ اگلے ہفتے میں واپس گھر آئی تو فرح کا مزاج کچھ زیادہ ہی چڑچڑا ہو رہا تھا۔ کچن میں کام کرتی تو برتنوں کی اٹھک پٹک لگائے رکھتی۔ بھابھی بولی، جب تک اسکول میں ہوتی ہے سکون رہتا ہے، گھر آتے ہی دماغ خالی کر دیتی ہے۔ میں نے پوچھنے کی کوشش کی تو وہ مجھ سے لڑ پڑی، بولی، مجھ سے کوئی بات مت کرو، میرا پہلے دماغ خراب ہو رہا ہے۔ مجھے لگا کہ فرح کو اب بھی اماں والی بات ہی بری لگ رہی تھی۔ میں نہیں جان پائی تھی کہ وہ کسی اور پریشانی کا شکار ہو رہی تھی۔ کبھی وہ موبائل لے کر گھر کے کسی کونے میں چھپ کر سرگوشی میں باتیں کر رہی ہوتی تو کبھی کچن میں کھڑی بات کر رہی ہوتی۔ مجھے ایسا محسوس ہوتا جیسے فرح اکثر رو رہی ہوتی تھی، نہ جانے وہ کس پریشانی کا شکار تھی۔ میں پوچھنا چاہتی تھی، مگر میں جانتی تھی کہ میری بہن فرح کے میرے ساتھ اتنی دوستی کبھی نہیں رہی تھی کہ وہ مجھے سب بتا دیتی۔ وہ تو موڈی سی لڑکی تھی، اگر اس کا دل ہوتا تو مجھے ہر بات بتا دیتی، دل نہیں ہوتا تو سوال کرنے پر ہی جھاڑ دیتی۔ بھابھیوں نے مجھے بتایا کہ میری بڑی بہن بھی فون کر کے شرمندگی کا اظہار کر رہی تھی کہ اس عمر میں اماں ابا کو کیا سوچی۔ کسی نے بھی اماں ابا کو مبارک نہیں دی تھی، بلکہ سب بلادے ایک ہی بات پر زور دے رہی تھی کہ یہ سب اچھا نہیں ہوا۔ وہ لوگوں کو کیا منہ دکھائیں گے کہ اس عمر میں ان کی ماں بچے پیدا کر رہی ہے۔ میری شادی شدہ بہن بھی اپنی پریشانی میں گم تھی کہ اگر ان کے سسرال والوں کو خبر ہوئی تو وہ کیا منہ دکھائیں گی۔ میرا خیال تھا کہ شاید فرح بھی ایسی ہی کسی مشکل کا شکار تھی۔ جس روز مجھے ہاسپٹل واپس جانا تھا اسی روز فرح نے اچانک زور زور سے رونے لگی، لڑنے جھگڑنے لگی۔ اس نے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیا، روتے ہوئے اپنی فرسٹریشن کا سارا راز کھول دیا۔ میرا خیال بالکل صحیح ثابت ہوا تھا، فرح کی بھی یہی پریشانی تھی۔ اس کا منگیتر اسے دن رات کالیں کر کے یہی بات دہرا رہا تھا کہ وہ اپنی شادی پر تماشا بننے سے ڈرتا ہے۔ اس نے اپنے گھر والوں سے بھی بات چھپا لی ہے، سب سنیں گے تو کیا کہیں گے، وغیرہ وغیرہ۔ ابا فرح کو ڈانٹنے لگے تو فرح دو بدو جواب دینے لگی، چیخ کر بولی، ابا میری منگنی ٹوٹ گئی تو کس کا قصور ہوگا؟ آپ کو اولاد کا سوچنا چاہیے، یہ عمر بیٹیوں کا بیاہ کرنے کی ہے، آپ کو ہماری پرواہ ہی نہیں۔ میں پریشانی سے سر پکڑ کے بیٹھی تھی۔ ایک چھوٹی سی بات پر میرا پورا گھرانہ عجیب تناؤ کا شکار ہو چکا تھا۔ مجھے اماں کی فکر ہوتی تھی، مگر اب تو مجھے گھر میں رہنے کی اجازت ہی نہیں ملتی تھی۔ اپنے گھر میں رہنے کے لیے میں اپنے بھائی کی منتیں کرتی رہ جاتی، مگر وہ سنتے ہی نہیں تھے۔ میں چاہتی تھی کہ خود اماں کا خیال رکھوں، کیونکہ اماں کو بہت توجہ اور خیال کی ضرورت تھی۔ فرح تو جس مشکل سے گزر رہی تھی وہ کبھی اماں کی دیکھ بھال نہ کرتی، مگر میرے بھائی کا ایک ہی جواب ہوتا، تم اپنی پڑھائی پر توجہ دو، گھر کے اتنے فضول مسائل سے خود کو دور رکھو تو اچھا ہے۔ میں اپنے بھائی کو یہ بات کہتے کہتے رہ جاتی کہ یہ گھر میرا بھی ہے، وہ میرے ماں باپ ہیں، میری ماں کی اگر انہیں نہیں پرواہ تو مجھے پرواہ ہے، مگر میں ضد نہیں کر سکتی تھی۔ پہلے اماں ابا مشکل کا شکار تھے، میں جانتی تھی میں کوئی جواب دیتی تو اس کا الزام بھی اماں ابا پر ہی جاتا کہ وہ دونوں لاپرواہ ہیں، اپنی دنیا میں مست رہیں، میری تربیت اچھے سے نہیں کی۔ میں چپ چاپ سامان باندھ کر ہاسٹل چلی آئی۔
हॉस्टल के कमरे में छुपकर मैं कितनी देर अम्मा के लिए रोती रही थी। मेरा दिल दुखी हो रहा था। उन दिनों अम्मा को खुश रहने की ज़रूरत थी, मगर मेरे भाई बहनें शोर मचाए रखते थे। मुझे लगता था कि वक्त गुजरने के साथ साथ भाई और बहनें भी इस मामले को भूल जाएंगे। मगर मैं हॉस्टल से अगली बार घर गई तो ये जानकर मुझे धचका लगा कि मेरे भाई अपने लिए अलग घर ढूंढ रहे थे। भाभीियों ने उनका जीना हराम कर दिया था। बड़ी भाभी बोली, अपने बच्चे पालेंगे या इस उम्र में सास की खिदमत के साथ उसके बच्चे की देखभाल भी करेंगे, और हमारे बच्चों पर इन बातों का क्या असर होगा। फराह का मंगेतर भी कुछ सुनने को तैयार नहीं था और बिगड़ा हुआ रहने लगा। मैं हक्का बक्का रह गई। हमारे माशरे में शादीशुदा बच्चों की माँ का हामिला होना इतना बड़ा जुर्म बन चुका था कि किसी ने यह ख्याल नहीं किया। अल्लाह ने इसमें कोई पाबंदी नहीं रखी थी। अगर अम्मा बन रही थी तो इसमें अल्लाह की मर्जी शामिल थी, वरना मैंने कई जवान जोड़ों को औलाद के लिए तरसते हुए देखा था, और अम्मा की इस उम्र में भी औलाद हो रही थी। ये सब तो अल्लाह के हाथ में था, वो जब जिसे चाहे औलाद से नवाजे। अम्मा अब माँ बन रही थी तो इसमें नाजायज़ क्या था। मेरे भाइयों को शायद अलग होने का बहाना चाहिए था। घर से चले गए। अम्मा बगैर जुर्म के शर्मिंदा हुई रहती थी। अब्बा हर वक्त अम्मा को बोलते खुश रहा करो, सबको नज़रअंदाज किया करो। फराह अपने मंगेतर की वजह से वैसे भी चिड़चिड़ी रहती थी। मैं हॉस्टल छोड़कर घर आ गई ताकि अम्मा का ख्याल रखूं और बहन पर भी काम का ज़्यादा बोझ ना हो। वो नौकरी करती थी। मैं घर का माहौल बेहतर करने की कोशिश करती रही, मगर हर बार कुछ न कुछ ऐसा हो जाता कि घर की फिजा में तल ही घुल जाती। उन दिनों अम्मा कुछ बेहतर होने लगी थी। अब्बा ने बहाने से फराह की शादी की तारीख आगे कर दी। कुछ माह बाद हमारा प्यारा सा भाई पैदा हुआ। मैं छोटे भाई को देखकर बहुत खुश हुई थी। वो सुर्ख सफ़ेद सा गुड्डा था। बड़े भाई बहन घर आए मगर सरसरी सा मिलकर चले गए। बहन भी जाते जाते टेंशन फैला गई कि अब जाकर अपने ससुराल वालों को वजाहत देना पड़ेगी, सब बातें सुनाएंगे। मुझे कोई फिक्र नहीं थी। जब से दोस्तों ने मेरे माँ बाप का मजाक उड़ाया था, मैंने दोस्ती करना छोड़ दिया था। अभी फराह का गुस्सा कम नहीं हुआ था कि उसके मंगेतर को अम्मा के यहाँ बेटा होने की खबर मिली। उसने मंगनी तोड़ दी। फराह से बोला, तुम्हारे माँ बाप के रंग ढंग मुझे नहीं पसंद, अजीब घराना है, बच्चों के भी बच्चे हो रहे हैं, माँ बाप के भी बच्चे हो रहे हैं। फराह तज़ीक के मारे एहतजाज नहीं कर पाई थी। अब्बा परेशान हुए। अम्मा एक रोज़ फराह के आगे हाथ जोड़ती रो पड़ी कि मेरी वजह से तुम्हारा रिश्ता ख़त्म हो गया, मेरी गलती थी। फराह अम्मा के सीने से लगी सिसकने लगी। बोली, अम्मा आपका कसूर नहीं है, गलत तो हम थे। हम उस शख्स के लिए आपको दुखी करते रहे जिसने एक झटके में 2 साल का रिश्ता ख़त्म कर दिया। एक आप है, हमारी बदजुबानी पर भी सीने से लगा लेती हैं। अम्मा उसे प्यार करने लगी। मैंने शुक्र किया कि फराह को अक्ल आ गई थी। मैं सारा दिन छोटे भाई को उठाए रखती थी। अब्बा खुश होते थे, बोलते हमारे बढ़ापे का यही सहारा होगा। बड़े भाई तो बेवफा निकले, माँ बाप का ना करदा जुर्म की सजा देकर चले गए। अब्बा को भाइयों का घर छोड़कर जाना दुखी करता था। अब्बा के तवस्सुत से फराह का एक और जगह रिश्ता हो गया। उसके ससुराल वाले बहुत सुलझे हुए लोग थे। चंद माह में अब्बा ने फराह की शादी कर दी। बड़े भाई बहन हमारे घर आते थे, छोटे भाई को देखते थे मगर उसे प्यार करने की हिम्मत नहीं कर पाते, और मैं उनकी अना को देखकर सोचती रह जाती हूँ कि आखिर क्यों हमारे लिए दुनिया के असूल ज़रूरी है और अल्लाह के असूल हमने बुला दिए। क्या अम्मा अब्बा उनकी नज़र में अब भी गलत हैं? मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आज की इस कहानी के बारे में कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। इंशाल्लाह मुलाकात होगी एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।